एपिसोड 10। उस वक्त मेरे अंदर एक लावा सा उबल रहा था। ये लोग कितनी बेहिसी और सफाकी से इंसानों को इस्तेमाल कर रहे थे, महज दौलत के लिए। लेकिन नहीं, दौलत के लिए तो सब कुछ होता है। दुनिया में जितने झगड़े, फसाद और खूनरेजियां हैं, सब दौलत की वजह से हैं। लेकिन इन लोगों ने तो हद ही कर दी थी। मैंने सांस की एक मशक की ताकि अपने अंदर जमा होने वाले बुखारात को बाहर निकाल सकूं। उसी लम्हे शोर उठा। दोनों एक दूसरे में गत्थम गत्था थे। उनमें एक स्याफाम था और दूसरे की रगों में शायद रेड इंडियन खून था। उसके स्याह बालों और आंखों से ऐसा ही जाहिर था। उसका अंदाज भी वहशियाना था, बिल्कुल किसी लड़ाका रेड इंडियन का सा। उसने सीने से हरीफ को जकड़ रखा था और सर से टक्करें मारा था। लम्हों में स्याफाम का चेहरा लहू लहान हो गया। खून आलूदा होकर उसका चेहरा और भयानक लगने लगा था। अचानक उसने रेड इंडियन की नाक अपने दांतों से पकड़ ली। उसने इतने कसकर नाक पकड़ी कि उसकी नोक कटकर स्याफाम के मुंह में आ गई। रेड इंडियन बैल की तरह टकराया और स्याफाम को छोड़कर अपनी नाक पकड़ ली। अब हिसाब बराबर हो चुका था। जख्मी होने के बाद दोनों ही मोहतात हो गए थे। वो अपनी तवानाइयां बचा रहे थे और तमाशाई चीख चीख कर उन्हें लड़ने के लिए उकसा रहे थे। जब वो खासी देर तक एक दूसरे के पास नहीं आए तो रेफरी ने उन्हें वार्निंग दी। इस वार्निंग का मतलब था कि उन्हें रिंग से बाहर निकाल दिया जाएगा और उन्हें फूटी कौड़ी भी नहीं मिलेगी। बादरे नाखास्ता वो एक दूसरे की तरफ बढ़े। खासी देर तक हाथापाई होती रही, जिसमें दोनों ही मजीद जख्मी हो गए। अमेरिका के रेसलिंग के नुमाइशी मुकाबलों में हिस्सा लेना और बात थी, और यहाँ जिंदगी और मौत का खेल खेलना एक अलग चीज थी। उसने उनके हौसले पस्त कर दिए थे। हार का मतलब था मौत, और मौत कबूल करते हुए सभी झिझकते हैं। $1,00,000 की कशिश ना होती तो शायद वो उस मुकाबले की हिम्मत ही ना कर पाते। देखने में स्याफाम ज्यादा मजबूत नजर आता था और रेड इंडियन जख्मी भी ज्यादा था, लेकिन उसने चालाकी से काम लिया। एक मौके पर जब उसने स्याफाम को दीवार के पास घेरा था, उसने उसका सर दीवार से टकरा दिया। वो चंद लम्हे के लिए चकराया और रेड इंडियन उस पर हावी हो गया। उसने दूसरी बार ज्यादा कुव्वत से स्याफाम का सर दीवार से टकराया और वो बेसुध हो गया। रेड इंडियन ने खड़े होकर फातिहाना अंदाज में हलक से आवाज निकाली। उस लम्हे वो स्याफाम को फरामोश कर बैठा था और फतह के नशे में हाथ पैरों से मजनूआना किस्म के इशारे कर रहा था। फिर उसने तमाशाइयों की तरफ देखा तो उन्होंने शोर मचाना शुरू कर दिया। इसे कत्ल करो, मार डालो इसे, किल हिम। तमाशाई दीवाने हो रहे थे। उनके सामने एक इंसान पड़ा था और वो दूसरे इंसान से उसके कत्ल का मुतालबा कर रहे थे। वो चंद लम्हे चारों तरफ घूम घूम कर देखता रहा, फिर अकड़ते हुए स्याफाम तक पहुंचा। जैसे ही उसने उसकी तरफ हाथ बढ़ाया, स्याफाम ने तड़प कर उसकी टांगों के दरमियान हाथ डाल दिया। रेड इंडियन के हलक से धाड़ निकली। उसकी जान स्याफाम के कब्जे में चली गई थी। उसकी गिरफ्त बेहद सख्त थी। रेड इंडियन माहिए बेआब की तरह तड़प रहा था। उसने 2-3 बार हाथ चलाए, लेकिन स्याफाम उसके हाथों की रसाई से दूर फर्श पर पड़ा था। उसने अपनी सारी कुव्वत हाथों में मुंतकिल कर दी थी। उसने बाजुओं को इस तरह अकड़ा लिया था कि रेड इंडियन बैठ भी नहीं सकता था। वो ऐसे दांव में फंस गया था कि निकलने की सूरत भी नजर नहीं आ रही थी। रेड इंडियन का चेहरा सफेद पड़ रहा था। अचानक स्याफाम ने हाथों की पूरी कुव्वत से अपनी तरफ खींचा। एक जख्मी दरिंदे किसी चीख के साथ रेड इंडियन दीवार से टकराया और नीचे गिर पड़ा। अब उसमें इतनी सकत नहीं थी कि उठ सके। अगले ही लम्हे स्याफाम उसकी पुश्त पर था। उसने दोनों हाथ मिलाकर रेड इंडियन की गर्दन के गिर्द लगाए और गर्दन को पीछे की तरफ खींचने लगा। अगर रेड इंडियन में दम होता तो वो उसे इतनी आसानी से कामयाब ना होने देता। चट की आवाज के साथ उसकी गर्दन टूट गई और जिस्म नजर की हालत से तड़पने लगा। स्याफाम पीछे हटकर दीवार के साथ टिक गया। उसकी अपनी हालत बुरी थी, मगर वो फाते था। जैसे उसकी फतह का ऐलान हुआ, लोगों ने चीख चीख कर एक कत्ल पर उसे मुबारकबाद दी। मैंने महसूस किया कि वो ज्यादा खुश नहीं था। वो खाली नजरों से तमाशाइयों को देखता रहा जो रिंग में नोट और मुख्तलिफ अशिया फेंक रहे थे। एक शेख को मैंने अपनी कीमती अंगूठी उतार कर फेंकते देखा, जिसमें खासा बड़ा हीरा जड़ा हुआ था। स्याफाम उठकर उन चीजों और नोटों को जमा करने लगा। उसने नाकाबिले यकीन अंदाज में बाजी पलटकर लोगों को दीवाना कर दिया था। उन्होंने सही मानों में लुत्फ उठाया था। रिंग के स्लाइडिंग डोर खुले। उनमें से कुछ अफराद बरामद हुए। रेफरी ने आकर स्याफाम का बाजू हवा में बुलंद किया, लेकिन उसने झटके से अपना बाजू छोड़ाया और लड़खड़ाता हुआ जिस सुराख से आया था उससे वापस चला गया। अब रिंग की सफाई की जा रही थी। 5 लोग स्ट्रेचर पर रेड इंडियन की लाश लेकर जा रहे थे। उसकी टूटी हुई गर्दन के बायस सर बेडोल तरीके से हरकत कर रहा था। एक दूसरा अमला रिंग की सफाई सुथराई में लग गया। उन्होंने फर्श से खून साफ किया। एक शख्स को मैंने जमीन से रेड इंडियन की कटी नाक का हिस्सा उठाते देखा, जो स्याफाम ने दांतों से काट लिया था। बमुश्किल पौन घंटे में सारा तमाशा खत्म हो गया। क्या ये सिलसिला जारी रहेगा अब भी? मैंने खासी देर बाद जॉन ग्रे की तरफ देखा, जिसकी आंखें चमक रही थीं। हाँ, आज 2 मुकाबले और होंगे। उसने अपनी साथी लड़की से कहा, हनी, कुछ पीने के लिए लेकर आओ। हनी लहराती बल खाती उठी और जानबूझकर मुझसे अपने नर्म गुदास वजूद को टकराती कैबिन से बाहर चली गई। रिंग में नए मुकाबले की तैयारियां हो रही थीं। अचानक मेरी नजर छत पर लगे कैमरों पर गई। दूर से कंट्रोल किए जाने वाले ये कैमरे 6 मुख्तलिफ जावियों से रिंग को दिखा रहे थे।
مجھے یقین تھا کہ رنگ کی دیواروں اور کچھ مقامات پر بھی کیمرے ہوں گے۔ تم لوگ ان مقابلوں کی مووی بھی بیچتے ہو؟ ہاں۔ جان نے اس بات میں سر ہلایا۔ اس کے علاوہ ہم اسے لائیو ٹیلی کاسٹ بھی کرتے ہیں۔ دنیا کے بے شمار حصوں میں ہمارے مخصوص نائٹ کلبوں میں ان مقابلوں کو دکھایا جاتا ہے۔ لوگ ان پر شرطیں لگاتے ہیں۔ بکی تو تم ہو، طے شدہ فائٹس کراتے ہو؟ میں نے طنز کیا، نہیں، کوئی شخص اپنی زندگی کے عوض مقابلہ فکس نہیں کرتا۔ البتہ ہمارے پاس کچھ اور طریقے ہیں جن کی مدد سے ہم شرطوں میں نقصان سے محفوظ رہتے ہیں۔ مائی گاڈ، کیا دنیا والوں کو سب نظر نہیں آتا؟ تم لوگ اتنی دلیری سے اتنے انسانیت سوز کام کر رہے ہو۔ انسانیت کے نام نہاد علم بردار کیا کر رہے ہیں؟ انسانیت کے علم بردار، یہ کس چڑیا کا نام ہے اور یہ کہاں پائی جاتی ہے؟ اسی دنیا میں انہیں صرف وہاں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں نظر آتی ہیں جہاں وہ دیکھنا چاہتے ہیں۔ میں تلخی سے بولا، میں سیاست میں نہیں پڑتا، یہ میرا شعبہ نہیں ہے، ہم تو بس لوگوں کو تفریح فراہم کرتے ہیں۔ اس نے بے قراری سے کہا، اس قسم کی تفریح؟ میں نے رنگ کی طرف اشارہ کیا۔ اس کے علاوہ بھی بہت کچھ ہوتا ہے، جلد تم دیکھو گے۔ اس جگہ پر ایک بین الاقوامی قسم کا کسینو ہے جہاں صرف کروڑ پتی اور ارب پتی افرادی کھیلتے ہیں۔ ہم نے اس جزیرے کو جنت بنا دیا ہے۔ یہاں دنیا کی ہر قوم اور ہر ملک کی حسین ترین لڑکیاں ملتی ہیں۔ دلالی کے اس کاروبار کو تم تفریح کا نام دیتے ہو؟ یہ تو سوچ کا فرق ہے۔ اگر تم مشرق والے ایسی سوچ نہیں رکھو گے تو اسی طرح پسماندہ رہو گے۔ دیکھو، جب تک انسان کو اپنی کمائی گئی دولت خرچ کرنے کی آزادی نہیں ملے گی، وہ دولت نہیں کمائے گا۔ دنیا کی ترقی کے لیے ضروری ہے کہ لوگوں کو آزادی ملے۔ جنگل کسی آزادی جہاں طاقتور سب کرنے کے لیے آزاد ہیں اور کمزوروں کو صرف مرنے کی آزادی حاصل ہو؟ دنیا کا فلسفہ یہی ہے ہمیشہ سے۔ تو پھر اتنے مذاہب اور اتنے سماجی مسئلہ کیوں سامنے آئے؟ آج بھی دنیا کی اکثریت اچھائی پر یقین کیوں رکھتی ہے؟ اور عملاً دنیا میں کیا ہو رہا ہے؟ کیا وہاں جنگل کا قانون نہیں ہے؟ ایسا صرف چند لوگوں کی وجہ سے ہے جنہوں نے طاقت کے بل پر دنیا پر قبضہ کر لیا ہے۔ کیا فرق پڑتا ہے اس سے؟ ہوتا تو وہی ہے جو یہ چند لوگ چاہتے ہیں۔ میں نے دل میں تسلیم کیا کہ تمام اصول اور قواعد ایک طرف، ہوتا وہی تھا جو بڑی طاقتیں چاہتی تھیں۔ رنگ میں دوسرا مقابلہ شروع ہو چکا تھا۔ اس بار ایک تھائی کک باکسر ایک جاپانی جوڈو ماسٹر سے مقابلہ کر رہا تھا۔ دونوں الگ انداز کے لڑاکے تھے، لیکن اس رنگ میں اہمیت لڑنے کے انداز کی نہیں بلکہ فنا و بقا کی رہ جاتی تھی۔ جلدی دونوں لڑاکے اپنے اصل انداز کو بھول کر ایک وحشیانہ جدوجہد میں الجھ گئے۔ بالآخر تھائی کک باکسر جوڈو ماسٹر کے ایک داؤ پر آ گیا اور اپنا ٹخنا توڑوا بیٹھا۔ اس کے بعد کا مرحلہ جوڈو ماسٹر کے لیے آسان تھا۔ ایک اور آدمی زندگی ہار گیا۔ لوگ دیوانے ہو گئے۔ پہلی بار مجھے احساس ہوا کہ ہر انسان کے اندر ایک درندہ چھپا ہوتا ہے جو اس خون ریزی کا تقاضا کرتا ہے، مگر اکثر لوگ اس تقاضے کو از خود پورا نہیں کر سکتے، لہٰذا وہ خون بہتا دیکھ کر تسکین حاصل کرتے ہیں۔ تماشائیوں میں ہر نسل اور ہر قوم کے افراد نظر آ رہے تھے۔ ان میں اماموں اور اباؤں والے عرب بھی تھے، سوٹ پوش مغربی باشندے بھی، سیاہ بھی اور زرد نسل کے لوگ۔ برصغیر کے بھی کچھ لوگ نظر آ رہے تھے، لیکن یہ اندازہ لگانا مشکل تھا کہ اس کا تعلق کس ملک سے ہو سکتا تھا۔ لیکن ان سب میں ایک بات مشترک تھی، وہ بے انتہا دولت رکھتے تھے اور اس کے بلبوتے پر اپنے اندر کے حیوان کو مطمئن کرنے آئے تھے۔ حیران کن بات یہ تھی کہ ہال میں جتنے مرد تھے تقریباً اتنی ہی عورتیں بھی تھیں اور وہ ذوق و شوق سے یہ خونریز مقابلے دیکھ رہی تھیں۔ اب آخری مقابلہ تھا اور مجھے اندازہ تھا کہ یہ مقابلہ اہم ترین ہوگا۔ اس قسم کے مقابلے سب سے آخر میں رکھے جاتے تھے۔ سب سے پہلے ایک لمبا تڑنگا سانولے رنگ کا نوجوان رنگ میں آیا۔ اس کے سر کے بال حبشیوں کی طرح سب گھنگریالے تھے، نقوش دلکش تھے اور جسم کثرتی تھا۔ صاف ظاہر تھا کہ اس کی زندگی جدوجہد و مشقت میں گزری تھی۔ میں نے اندازہ لگایا کہ وہ شمالی افریقہ سے تعلق رکھتا ہے۔ اس نے سادہ سی پتلون قمیص پہن رکھی تھی۔ یہ احمد بربری ہے، یہ ہمارا مجرم ہے۔ جان نے جھک کر میرے کان میں سرگوشی کی۔ مجرم؟ کیا کیا اس نے؟ میں چونکا۔ یہ ایک مستند بین الاقوامی دہشت گرد ہے۔ اس کا تعلق الجزائر کی اسلامی تحریک سے ہے۔ وہاں یہ حکومت کو کئی دہشت گردی کی وارداتوں میں مطلوب ہے۔ یہ الجزائر سے بھاگ کر فرانس چلا گیا اور وہاں دہشت گردی کے ایک بین الاقوامی نیٹ ورک کے لیے کام کرنے لگا۔ بحیرہ روم میں اس نے ہمارے مفادات کو شدید نقصانات پہنچائے۔ بڑی مشکل سے ہمارے ہاتھ آیا ہے۔ ہم نے اس جگہ لا کر اس پر مقدمہ چلایا اور اسے سزائے موت سنا دی۔ اسے ایک موقع دیا گیا ہے، وہ یہ کہ یہ مقابلہ جیت کر وہ سزائے موت سے بچ سکتا ہے، مگر یہ بچے گا نہیں۔ جان کے لہجے میں نفرت تھی۔ تم لوگ کسی کو سزائے موت دینے والے ہوتے کون ہو؟ ہم طاقتور ہیں، اس لیے ہم یہ اختیار رکھتے ہیں، ہم اپنے مجرموں کو مخالف کہو۔ چلو مخالف ہی صحیح، ان مخالفوں کو ہم نشان عبرت بنا دیں گے تاکہ آئندہ کوئی مخالفت کی جرت نہ کرے۔ خوش فہمی ہے، جبر کے خلاف مزاحمت ہمیشہ جاری رہتی ہے۔ ایک ہی طریقہ ہے
کہ تم اپنے مخالفوں سے نجات حاصل کر سکتے ہو کہ مخالفین کو ہی ختم کر دو؟ وقت آنے پر ہم ایسا بھی کریں گے، فی الحال تو اس کا عبرتناک انجام دیکھو۔ میں نے احمد بربری کی طرف دیکھا تو میرے اندر سے بے اختیار صدا نکلی کہ اس نوجوان کو مرنا نہیں چاہیے، اتنی خوبصورت جوانی کو مٹی میں نہیں ملنا چاہیے۔ اسی لمحے رنگ کے دوسرے دروازے سے ایک دیو نمودار ہوا۔ قد و قامت کے لحاظ سے اسے دیو ہی کہنا چاہیے۔ اس کا قد 7 فٹ سے بھی نکلتا ہوا تھا، پہاڑ جیسا جسم، لیکن سر جسم کے مقابلے میں چھوٹا تھا۔ اس نے چہرے پر مختلف رنگ اس انداز میں لگا رکھے تھے کہ اس کا چہرہ شیطان جیسا لگ رہا تھا۔ سر گٹھا ہوا تھا جس کی وجہ سے جسامت اور بھی چھوٹی لگ رہی تھی۔ اس نے چمڑے کی سیاہ پتلون اور بنیان پہن رکھی تھی جس میں اس کے جاندار پٹھے ظاہر تھے۔ وہ مجھے جانا پہچانا لگ رہا تھا۔ میں اسے پہچاننے کی کوشش کر رہا تھا کہ جان گرے نے میری مشکل آسان کر دی۔ یہ ایول ہے، وہ تو شکل سے ہی لگ رہا ہے۔ میں نے کہا، اب میں اسے پہچان گیا تھا۔ وہ آج سے 3-4 سال پہلے امریکن ریسلنگ کا جانا پہچانا نام تھا۔ اس نے کوئی بیلٹ بھی حاصل کی تھی لیکن پھر اس پر پابندی لگا دی گئی تھی۔ وہ مقابلے کے دوران اداکاری بھول کر سچ مچ مخالف سے لڑنے لگتا تھا۔ اس نے کئی بار حریف پہلوان کو شدید زخمی کر دیا اور ایک پہلوان کو تو تقریباً مار ہی دیا تھا۔ اس کے بعد سے اس پر پابندی لگا دی گئی تھی اور وہ منظر سے غائب ہو گیا تھا۔ ہم نے ایول کو ہائر کر لیا ہے، اب یہ ہمارے لیے لڑتا ہے، لیکن ہر مقابلے میں شامل نہیں ہوتا، بلکہ اسے صرف خاص مقابلوں کے لیے مخصوص کر لیا گیا ہے۔ عام طور سے ہمارے مخالفوں سے مقابلہ کرتا ہے اور انہیں عبرتناک طریقے سے موت کے گھاٹ اتار دیتا ہے۔ اب تک اس نے 15 مقابلے کیے ہیں اور سب میں فاتح رہا ہے۔ اس دیو قامت شیطان یعنی ایول کو دیکھ کر احمد بربری کے چہرے پر خوف تو ایک طرف، فکر کے بھی آثار نظر نہیں آئے۔ وہ سکون سے پاؤں پھیلائے کھڑا تھا۔ اپنے لمبے تڑنگے وجود کے باوجود ایول کے سامنے بچہ لگ رہا تھا جو اپنی چھوٹی چھوٹی کیناتوز آنکھوں سے اسے گھور رہا تھا۔ ایول کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ سسپی کے علاقے سے تعلق رکھتا تھا۔ وہاں ہمیشہ سے نسل پرستی کا زور رہا ہے۔ ایول کا خاندان بھی زبردست نسل پرست رہا۔ اس کا باپ نسل پرست تنظیم کوسی کلان کس کا علاقائی لیڈر تھا۔ ٹرپل کے کہلانے والی اس دہشت گرد جماعت کی تاریخ 100 سال پر محیط تھی۔ نظریاتی طور پر اس نے اس وقت ہی جنم لیا تھا جب امریکی صدر ابراہم لنکن نے غلامی کے خاتمے کا اعلان کیا تھا۔ غلاموں کے خلاف اس تنظیم نے طویل عرصے تک دہشت گردی جاری رکھی تھی۔ ایول کا باپ ایک حملے میں مارا گیا جب وہ اپنے ساتھیوں کے ہمراہ سیاہ فاموں کی ایک بستی پر حملہ کرنے گیا تھا۔ جوابی فائرنگ سے وہ اپنے ساتھیوں سمیت جہنم رسید ہوا تھا۔ اس پر چراغ پر نسل پرستوں نے علاقے میں قیامت ڈھا دی تھی۔ ایول بھی اپنے باپ کی موت سے متاثر ہوا تھا اور اس نے قسم کھائی کہ وہ ہر غیر سفید فام سے اپنے باپ کی موت کا انتقام لیتا رہے گا۔ آوارہ گردی، بدماشی اور نسل پرست گروہوں سے ہوتا ہوا وہ بالآخر ریسلنگ کی دنیا میں داخل ہو گیا۔ آخرکار اسے یہاں سے بھی نکال دیا گیا۔ ایول ہمارا بہترین کارکن ہے، جان گرے نے فخریہ لہجے میں کہا۔ بلا شبہ شیطان کے لیے ایسے ہی کارکن بہترین تھے۔ ایول زبان اور جسم سے اپنے عزائم کا اظہار کر رہا تھا کہ وہ کس طرح احمد بربری کو موت کے گھاٹ اتار دے گا۔ اس کی لاف غذا سن کر وہاں موجود لوگوں کے چہرے سفید پڑ گئے، لیکن احمد بربری کے اطمینان پر کوئی فرق نہ پڑا، بلکہ وہ مذائقہ اڑانے والی نظروں سے ایول کی طرف دیکھ رہا تھا۔ رنگ میں کوئی ایسا بندوبست تھا کہ وہاں ہونے والی معمولی سی آہٹ بھی پورے ہال میں سنائی دیتی تھی۔ ہم بھی ایول کی گفتگو سن رہے تھے جس کا اکثر حصہ صرف بالغان کے لیے تھا۔ آخر میں اس نے حقارت سے احمد کی طرف دیکھا۔ تو کیا کہتا ہے کیڑے؟ صرف اتنا کہ گرجنے والے بادل برسا نہیں کرتے اور بھونکنے والے کتے کاٹ نہیں سکتے۔ وہ سکون سے بولا۔ تماشائیوں کی طرف سے قہقہے بلند ہوئے۔ اس کے ایک جملے نے فضا بدل دی تھی۔ ایول کے حلق سے بے معنی سی آوازیں نکلی اور وہ احمد کی طرف بڑھا۔ حالانکہ ابھی گھنٹی نہیں بجی تھی، لیکن چالاک منتظمین نے فوراً ہی گھنٹی بجا دی تھی تاکہ ایول کا ٹیمپو برقرار رہے۔ ایول کے حرکت میں آتے احمد بربری رنگ میں آہستہ آہستہ اچھلتے ہوئے چکر لگانے لگا۔ آ کتے، تیرے منہ میں دانت ہے تو مجھے کاٹ کر دکھا۔ اس جملے نے ایول کو پاگل کر دیا۔ وہ اندھے بیل کی طرح اس کی طرف دوڑا۔ احمد سکون سے کھڑا رہا۔ میرا خیال تھا کہ وہ ایک طرف ہو جائے گا، اس کے بجائے اس نے سلپ ہو کر ایول کی ٹانگوں سے ٹانگ پھنسائی اور پیچھے کی طرف رول کر گیا۔ ایول دگنی رفتار سے منہ کے بل گرا۔ اس کے منہ اور ناک سے خون کے ساتھ گالیوں کا فوارہ بھی نکلا۔ احمد نے اس پر حملہ نہیں کیا بلکہ اسے چھوڑ کر پیچھے ہٹ گیا۔ رنگ میں چکر لگاتے ہوئے اس نے دوبارہ جملہ کسا۔ میرا خیال ہے تمہاری ماں روسی نسل کی کوتیا تھی، اسی وجہ سے تمہارا سر چھوٹا رہ گیا۔ ایول اٹھ کر ایک بار پھر اس کی طرف لپکا۔ احمد بربری پیچھے ہٹا۔ دیوار کے ساتھ لگ کر اس نے دونوں ہاتھ اٹھائے جیسے اسے ہاتھوں سے روکنا چاہ رہا ہوں۔ مارا جائے گا، میں نے دل میں کہا۔ ایک بار اس دیو کے قبضے میں آ گیا تو اس کی بچت ممکن نہ رہتی، لیکن اس نے ایک بار پھر حیران کن داؤ آزمایا تھا۔ ایول کی ساری توجہ اس کے ہاتھوں کی طرف تھی، لہٰذا وہ اس کے پاؤں کو اٹھتے اور اپنی ناف کی طرف آتے نہ دیکھ سکا۔ اس کی رفتار نے وار کی قوت دگنی کر دی تھی۔ وہ دھاڑ کر پیچھے گرا اور زمین پر لوٹ پوٹ ہو گیا۔ وار بھرپور تھا اور درست جگہ پر لگا تھا۔
अगर ईवल की जगह कोई आम आदमी होता तो शायद मर जाता, लेकिन वो सिर्फ नाम का शैतान नहीं था, बल्कि उसके वजूद में भी शैतानी कुव्वत भरी हुई थी। वो एक बार फिर उठ खड़ा हुआ। इस दौरान में अहमद बरबरी ने आला ज़र्फ़ी का मुजाहरा करते हुए उस पर हमला नहीं किया। मैंने जॉन ग्रे की तरफ देखा। उसका चेहरा तारीख हो रहा था। ये तो हमारे अंदाज़े से ज्यादा तेज है, उसने ज़ेरे लब कहा। अफसोस कि तुम लोग हमेशा गलत अंदाजे लगाते हो, मैंने तबसरा किया, जिस पर उसने नागवारी से मुझे घूरा। मैं मुस्कुराते हुए मुकाबले को देख रहा था और मेरी तशवीश खासी हद तक कम हो चुकी थी। मुझे यकीन था कि ईवल अब उस नौजवान पर आसानी से काबू ना पा सकेगा। ईवल तीसरी बार अंधाधुंध हमला आवर हुआ और अहमद ने यह हमला भी बासानी नाकाम बना दिया। उसके बाद ईवल मोहतात हो गया। अब वो अहमद को घेरने की फिक्र में था। वो मखसूस अंदाज में उछलता हुआ रिंग के चक्कर लगा रहा था। ईवल की मुगलजात के जवाब में वो जुमले कसकर उसे तैश दिलाने की कोशिश कर रहा था, मगर ईवल गुस्से में नहीं आ रहा था। वो खासा जख्मी था और नाजुक जगह पर शदीद ज़रब खा चुका था, लेकिन ये चोटें उसे ज्यादा देर रोक नहीं सकती थी। अहमद को उस पर फैसला कुन ज़रब लगानी चाहिए थी। मुझे अफसोस हो रहा था कि उसने 2 बार जमीन बोस ईवल को रियायत दे दी थी। शायद वो अपने मिजाज से मजबूर था और ये भूल गया था कि ये एक बेउसूल मुकाबला है जिसमें किसी किस्म के खिलाफ की कोई गुंजाइश नहीं थी। ईवल रफ्ता रफ्ता अहमद के करीब होता जा रहा था। बज़ाहिर अहमद उससे बचने की कोशिश कर रहा था, लेकिन बिल्कुल गैर मुतवक्को तौर पर वह हमलावर हुआ। उसने फ्लाइंग किक के अंदाज में उछलकर दोनों पैर जोड़कर उसके पेट में मारे। अभी वो पहली तकलीफ से संभला भी नहीं था कि दूसरी कयामत उस पर टूट पड़ी। वो जमीन पर तड़पता हुआ इधर उधर होने लगा। अहमद एक बार फिर सुकून से खड़ा हो गया। जॉन ग्रे ने कहा, लानत हो। मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। उसका एक हाथ अपनी नशिश के निचले हिस्से की तरफ जा रहा था। उसी लम्हे मैंने एक लम्हे के लिए गूंजने वाली सीटी नुमा आवाज सुनी। आवाज गूंजते ईवल चौंक गया। उसने इधर उधर देखा। वो अब भी पेट पकड़े हुआ था। मैंने जॉन की तरफ देखा। ये आवाज कैसी थी? कौन सी आवाज? उसने मासूमियत से कहा, यही सीटी जैसी आवाज जो एक लम्हे के लिए गूंजी थी। मालूम नहीं, मैंने तो नहीं सुनी। शायद साउंड सिस्टम में कोई खराबी हो गई होगी। लेकिन मुझे यकीन था कि यह साउंड सिस्टम में खराबी नहीं थी। ये कोई ना कोई चक्कर था, कोई इशारा या पैगाम था ईवल के लिए, वरना वो उस आवाज को सुनकर क्यों चौंकता। मैंने देखा कि वो धीरे धीरे रिंग की दीवार की तरफ सरक रहा था। शायद वो किसी दाव की फिक्र में था। मेरा जहन सीटी की आवाज में उलझा हुआ था, इसलिए मैं देख न सका कि हुआ क्या था। मुझे अहमद बरबरी की चीख ने चौंका दिया। अहमद के बाजुओं से खून बह रहा था और ईवल के हाथ में फुट भर लंबी नोकदार फौलादी सलाख थी। उसने उससे अहमद पर हमला किया था। वो बाजू दबाते हुए पीछे हट रहा था कि ईवल ने दूसरा वार किया। अगर अहमद फुर्ती ना दिखाता तो ये सलाख उसके दिल में उतर जाती। इसके बावजूद उसकी पसली जख्मी हुए बगैर ना रह सकी। ये बेईमानी है, मैंने धाड़ कर कहा। इसके पास सलाख कहां से आई? मुझे क्या मालूम, मुमकिन है तमाशाइयों में इसके किसी हमदर्द ने से दे दी हो। अब तो उसका काम आसान हो गया है। जॉन ग्रे ने लापरवाही से कहा, इसका नहीं, तुम्हारा काम आसान हो गया है। सलाख इसे रिंग से मिली है और इसका ताल्लुक सीटी की आवाज से है। किसी मैकेनिज्म के जरिए रिंग में कोई खुफिया खाना खुल जाता है और ईवल को मालूम था कि उसे सलाख कहां से हासिल करनी है। सीटी की आवाज उसके लिए इशारा थी। तुमने सीटी का बटन दबाया था ना? हाँ, उसने बेसाख्ता कहा, फिर गड़बड़ा कर बोला, तुम जो जी चाहे समझो। मैंने रिंग की तरफ देखा। ईवल के वार ने अहमद के दूसरे हाथ को भी जख्मी कर दिया था। शायद उसने हाथों से उसके वार को रोकने की कोशिश की थी। खून बहने से उसके अंदाज में कमजोरी आ गई थी और साफ लग रहा था कि वो ज्यादा देर तक ईवल का मुकाबला नहीं कर सकेगा। वो उस पर गालिब आ जाएगा और फिर उसे मार डालेगा। नहीं, उसे किसी कीमत पर नहीं मरना चाहिए। नहीं, उसे किसी कीमत पर मरना नहीं चाहिए। मैंने फैसला कुन अंदाज में सोचा और जॉन ग्रे की तरफ देखा, जो अब पूरी दिलचस्पी से रिंग की तरफ देख रहा था। मैंने हरकत में आते हुए जीना को पीछे धकेला। दूसरी लड़की एक ही हाथ में बूथ के शीशे से जा टकराई और बेसुध हो गई। मैंने बासानी जॉन ग्रे को गर्दन से काबू में कर लिया। इससे पहले कि मैं तुम्हारी गर्दन तोड़ूं, इस शैतान को रोक लो, वरना अहमद से पहले मौत का फरिश्ता तुम्हें ले जाएगा। मैंने उसका दायां बाजू मरोड़कर पुष्ट से लगाते हुए कहा। मेरी गिरफ्त उसकी गर्दन पर इतनी सख्त थी कि वो सिवाय तड़पने के कुछ नहीं कर सकता था। उसने बमुश्किल अस्बात में सर हिलाया। मैंने गिरफ्त जरा ढीली की तो उसने लरसते हुए लहजे में कहा, तो तुम भयानक गलती कर रहे हो, मुझे छोड़ दो, मैं सब भूल जाऊंगा। लगता है तुम मौत को भूल गए हो। इस बार मैंने दबाव इतना बढ़ाया कि उसकी आंखें उबलने लगी। उसने जल्दी से सर हिलाया, लेकिन मुझसे एक बुनियादी गलती हो चुकी थी। मैंने जीना को धक्का देकर गिरा दिया था। उसके बाद से उसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दी थी और यही गलती मेरे लिए मुहलिक साबित हुई। मैंने दूसरी बार सर हिलाने पर जॉन ग्रे की गर्दन पर गिरफ्त जरा ढीली की। उसने गहरी सांस ली। मैंने बमुश्किल 30 सेकंड के लिए उसकी गर्दन दबाई थी। लेकिन ऐसा लग रहा था
जैसे उसे साल भर बाद सांस लेने का मौका मिला हो। जल्दी करो, वरना इस बार मैं गर्दन दबाने में वक्त ज़ाया नहीं करूंगा। उसी लम्हे मेरे सर से कोई सख्त चीज टकराई और एक लम्हे के लिए मेरी आंखों तले अंधेरा छा गया। फिर मैंने धुंधले साए की तरह ईवल को सलाख बुलंद करते देखा। अहमद बरबरी जमीन पर गिरा हुआ था और निशाना उसका दिल था। मैं इतना ही देख सका कि दूसरी ज़रब ने मुझे नॉकआउट कर दिया। बचपन में मैंने एक बार जमशेद पैलेस में मुलाजमों के बच्चों को अजीब से खिलौने से खेलते देखा था। उन्होंने टीन के एक डब्बे में कंकर भरकर उसे झंझना बना लिया था। जब उसे हिलाते तो बेपनाह शोर होता था। ये ऐसा शोर था कि सीधा दिमाग को जाकर लगता था। उस वक्त तो मुझे यूं लग रहा था कि मेरा सर एक झुंझुना हो, उसमें कंकर भरे हुए हों। मेरा जरा सा सर हिलाने पर ऐसा शोर उठता कि खुदा की पनाह, मैं सहम कर साकित हो जाता था। रफ्ता रफ्ता शोर में कमी आने लगती थी। जब जरा सुकून हुआ तो मैंने महसूस किया कि यह दरअसल दर्द था जो मुझे शोर की सूरत में परेशान करा था। मैंने आंखें खोली लेकिन फिर फौरन ही बंद कर ली। दर्द की शदीद लहर उठी थी। मुझे नहीं मालूम था कि मेरे साथ क्या हुआ है। बतदरीज दर्द में कमी आई तो मैंने आंखें खोलकर देखा और उठ बैठा। ये वही कोठरी थी जहां मैं और उबैद सलाह मुकीम थे। हम कैद में थे। मैं सोचने लगा कि मेरे सर में दर्द क्यों हो रहा है। मैंने छू कर देखा, सर पर पट्टी बंधी थी। मैंने जहन पर जोर दिया। रफ्ता रफ्ता तस्वीरें उभरने लगी। जॉन ग्रे मुझे यहाँ से ले गया। नाइट क्लब, बार, हॉल और वहां मौजूद बेशुमार अफराद, वस्त में रिंग, एक बदसूरत देव और एक सजीला नौजवान। मुझे सब याद आने लगा। बेख्तियार मेरा दिल दर्द से भर गया। वो सजीला नौजवान अब दुनिया में नहीं रहा था। जुल्म ने उसे मिटा दिया था। मुझे जॉन ग्रे याद आया जो मेरी गिरफ्त में मचल रहा था। काश कि मैंने उसकी गर्दन तोड़ दी होती। किसी ने मेरे शाने पर हाथ रखा। कैसे हो अब? मैं चौंका। ये उबैद था। उसके हाथ में एक गिलास पानी और गोलियां थी। ये खा लो, तुम्हारी तबीयत बेहतर हो जाएगी। मैंने गोलियां उससे लेकर पानी के साथ निगल ली। क्या हुआ था? मालूम नहीं। सुबह के करीब 2 अफराद तुम्हें उठाकर लाए थे। उन्होंने कुछ बताया नहीं। बहरहाल मैंने तुम्हें जिंदा पाकर खुदा का शुक्र अदा किया था, वरना मुझे तो इसकी उम्मीद नहीं थी। क्या उन्होंने तुम पर तशद्दुद किया था? नहीं, बल्कि मैंने उस खबीस जॉन ग्रे की गर्दन दबाई थी। ये चोटें उसी का नतीजा हैं। मैंने सर टटोला। पूरी बात बताओ, उसने बेताबी से कहा। मैंने उसे नाइट क्लब और रिंग में होने वाले वाकयात के बारे में बताया। अहमद बरबरी के बारे में सुनकर वो चौंका। मैंने उसे देखा है, शानदार नौजवान है। था कहो मेरे दोस्त, अब वो इस दुनिया में नहीं है। बेहोश होने से पहले मैंने ईवल को उसके सीने में सलाख घोंपते देखा था। मुझे यकीन नहीं कि वो ऐसी बेबसी की मौत मारा जाएगा। जब मौत आती है ना तो सब बेबसी से मर जाते हैं। अहमद बरबरी भी एक इंसान था। अफसोस उसकी जवां मर्गी का है। हालांकि मौत ना बूढ़ा देखती है ना बच्चा, और सबसे बढ़कर वो बुरे लोगों के हाथों मारा गया। अहमद की मौत ने हम दोनों को अफसुर्दा कर दिया था। उबैद सर झुकाए बैठा था। एकदम उसने सर उठाया और गुर्राते हुए कहा, अगर मैं जिंदा रहा तो उसके कातिल मेरे हाथ से बच नहीं सकेंगे। मेरे पास दावा करने के लिए कुछ नहीं था। मैं नहीं जानता था कि इस जिसारत के बाद जॉन ग्रे का रद्द-ए-अमल क्या होगा, लेकिन एक बात तय थी कि ये मेरे हक में नहीं होगा। मैं जॉन की कीना परवर शख्सियत के बारे में अच्छी तरह जान गया था। सुबह के नाश्ते में हमारे लिए दलिया और मछली आई थी। लगता था कि मकामी लोग ज्यादातर मछली पर गुजारा करते थे। इसका मतलब था कि यहाँ बाकायदगी से माहीगीरी भी होती होगी। इस सूरत में इतने सारे लोगों की खुराक की जरूरत पूरी हो सकती थी। ऊपरी तबके के लोगों की खुराक भी यकीनन अच्छी होगी और वो दुनिया की नेमतों से लुत्फानंदोज होते होंगे। उबैद ने मुझे दर्दकश गोलियों की एक शीशी दी थी, जो मुझे लाने वालों ने उबैद को इस हिदायत के साथ दी थी कि इसमें से 4 गोलियां हर 6 घंटे के बाद खिलानी है। दिन की रोशनी पूरी तरह फैल चुकी थी। वाहिद रोशनदान से यह अंदाजा लगाना दुश्वार था कि दिन कितना चढ़ चुका है। मैंने अपना जायजा लिया। 3 दिन से पहनी वर्दी मैली हो चुकी थी और पुश्त की जानिब उस पर खून के धब्बे भी आ गए थे। जिस्म मैलज़दा हो रहा था। बेतहाशा पसीना आने से हालत और भी खराब लग रही थी। शेव बढ़ गई थी और सर पर पट्टी बंधी थी। गर्ज के मैं अच्छा खासा तबाह लग रहा था। अलबत्ता दर्द कुछ गोलियों ने दर्द में खासी कमी कर दी थी। अब उसकी मौजूदगी मुझे परेशान नहीं करी थी। अचानक मुझे अपने पिस्तौल का ख्याल आया। मैंने झपट कर बिस्तर का किनारा उठाया तो पिस्तौल वहां से गायब था। उबैद ने मुस्कुराते हुए रोशनदान की तरफ इशारा किया और आहिस्ता से बोला, मैंने एहतियातन वहां रख दिया था। मैंने बिस्तर पर चढ़कर रोशनदान की दीवार पर रखा पिस्तौल उठाया और उसे फौरन अपने मोजे में उड़स लिया। अच्छी बात यह थी कि हमारे सामने वाली कोठरी खाली थी और पहरेदार भी आधे घंटे बाद राउंड लगाते थे। अच्छी बात यह भी थी कि अब तक मेरी तलाशी नहीं ली गई थी। तमाम अशिया मेरी जेब में थी। अलबत्ता रात किसी ने मेरी कलाई की घड़ी उतार ली थी और उबैद के पास घड़ी नहीं थी, लिहाजा हमें वक्त का अंदाजा नहीं था। अब तक मैंने खुद को तकदीर के सहारे पर छोड़े रखा था। मैं देखो और इंतजार करो की पॉलिसी पर कारबंद था,
لیکن احمد کی موت نے مجھے جھنجھوڑ کے رکھ دیا. خود مجھے اپنی عافیت خطرے میں نظر آئی. میں نے فیصلہ کیا کہ اگر کوئی ایسا وقت آیا تو میں مرنے والوں میں اکیلا نہیں ہوں گا، بلکہ میرے ساتھ 2-3 لوگ اور بھی جائیں گے. دوپہر کے وقت دوسری بار درد کچھ گولیاں کھا کر میری حالت تقریباً درست ہو گئی. سر میں درد نہ ہونے کے برابر ہے کیا. کھٹکا ہوا تو میں سمجھا کہ شاید کھانے والا آیا ہے، لیکن دروازے پر نظر پڑتے میں اچھل پڑا. وہاں جان کھڑا مسکرا رہا تھا. تم کمینے! میرے منہ سے گالیوں کا فوارہ نکلا. جان بدستور مسکراتا رہا جیسے میں اس کی مدد سرائی کر رہا ہوں. پھر اس نے ہاتھ اٹھا کر کہا، بس کرو، وہاں جو ہوا مجھے اس کا افسوس ہے. اگر تم کاش میں تمہاری گردن پہلے توڑ دیتا. یہ خواہش دل میں لیے بہت سارے لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں. بہرحال میں یہ کہنے آیا ہوں کہ اب بھی وقت ہے، سنبھل جاؤ. اگر تم ہمارا ساتھ دینے کا وعدہ کرو تو میں تمہاری ساری خطائیں معاف کرنے کے لیے تیار ہوں. میرا دماغ بھگ سے اڑ گیا. وہ حرامزادہ مجھے اپنے ساتھ شامل ہونے کے لیے کہہ رہا تھا، مجھے قذاق بننے کا کہہ رہا تھا. میں نے صورت سے جھک کر موزے سے پستول نکالا اور جان گرے پر گولی چلا دی. وہ ایک چیخ کے ساتھ پیچھے گرا. فائر کی آواز کے ساتھ بھگدڑ مچ گئی. دوڑتے قدموں کی آوازیں آنے لگی. عبید نے کہا، یہ کیا کیا تم نے؟ ایک کتے کا کام تمام کر دیا. جو بھی آئے گا میں اسے مار ڈالوں گا. میں نے محسوس کیا کہ میں جنون کا شکار ہو رہا تھا. ہوش کر یوسف، وہ زندہ ہے. عبید نے مجھے جھنجھوڑا. مجھے جھٹکا سا لگا اور میں ہوش میں آ گیا. میرے کانوں نے جان گرے کی آواز سنی جو چیخ چیخ کر آنے والوں کو میرے مسلح ہونے کے بارے میں آگاہ کرا تھا. میں نے ڈیئر ڈان کی دھاڑ سنی، کل دس باسٹرڈ. میں نے عبید کو دھکیل کر دروازے کے ساتھ فٹ بھر کی دیوار سے لگا دیا. یہاں سے ہلنا مت. خبردار. مجھے جان گرے کے چلانے کی آواز آئی. اسے کچھ نہیں ہونا چاہیے. خاموش رہو، یہاں تمہارا حکم نہیں چلے گا. ڈیئر ڈان گرچا، اس جزیرے کا 1 انچ بھی میرے حکم سے خالی نہیں ہے، تم اچھی طرح جانتے ہو. جان نے سرد لہجے میں کہا، دیکھو گرے، میرے کام میں مداخلت مت کرو، تم مرتے مرتے بچے ہو. اس کے پاس پستول کہاں سے آیا؟ میں نے دیا تھا تاکہ یہ مجھے شوٹ کر سکے. اس کیمپ کے ذمہ دار تم ہو، اس لیے کہہ رہا ہوں کہ راستے سے ہٹ جاؤ. میرے آدمی سے کتے کی موت مار دیں گے. اسے زندہ پکڑنا ہے. جان نے اس کی بات نظر انداز کرتے ہوئے کہا. پھر اس نے مجھ سے کہا، یوسف پستول پھینک دو ورنہ ہم اندر آنسو گیس کا گولا پھینک دیں گے. تم 10 منٹ میں چوہے کی طرح پکڑے جاؤ گے. میں ہتھیار نہیں پھینکوں گا. جان گرے، دفع ہو جاؤ یہاں سے، مجھے نمٹنے دو اس سے. ڈیئر ڈان کی آواز سنائی دی، لیکن جان گرے دفع ہونے کے موڈ میں نہ تھا. میری اندھا دھند جلائی گولی شاید اسے لگی ہی نہ تھی یا کسی ایسی جگہ لگی تھی کہ اسے زیادہ اثر نہیں ہوا تھا. میں پستول سیدھا کیے پوری طرح چوکس تھا. میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ گولی چلاتے ہوئے جھجکوں گا نہیں. عبید صلاح کا حوصلہ قابل تعریف تھا. اس نے ایک بار بھی مجھے پستول پھینکنے کو نہیں کہا. اب جان اور ڈیئر ڈان ایک دوسرے پر چلا رہے تھے. ان کے ڈرامے کا مجھے اس وقت پتا چلا جب کسی نے روشن دان سے چلا کر کہا، پستول پھینک دو ورنہ. میں نے سر گھما کر دیکھا. روشن دان سے ایک نال جھانک رہی تھی. اسی لمحے دروازے پر 2 مسلح افراد نمودار ہوئے. ان کے ہاتھوں میں رائفلیں تھیں اور انگلیاں ٹریگروں پر دباؤ ڈال رہی تھیں. یوسف، لاسٹ وارننگ، کیوں اپنے ساتھ دوسرے کو بھی مشکل میں ڈالتے ہو؟ جان گرے کی آواز آئی. اس بات نے مجھے ہتھیار پھینکنے پر مجبور کر دیا. میں نے پستول نیچے کیا، اسے نالی سے پکڑا اور نیچے گرا دیا. روشن دان سے آواز آئی، ٹھوکر سے پستول کو سلاخوں سے باہر کر دو اور تم دونوں درمیان میں سروں پر ہاتھ رکھ کر کھڑے ہو جاؤ. میں نے لات مار کر پستول کو دروازے کی طرف سرکا دیا. عبید صلاح کونے سے نکلا. ہم دونوں سروں پر ہاتھ رکھ کر کھڑے ہو گئے. فوراً ہی دونوں گارڈز دروازہ کھول کر اندر گھس آئے. انہوں نے دھکے دے کر ہمیں کوٹری سے باہر نکالا جہاں ڈیئر ڈان غصے سے پاگل ہو رہا تھا. اگر جان گرے نہ ہوتا تو وہ ہمیں اپنے ہاتھوں سے شوٹ کر دیتا. اس وقت بھی جان نے اسے روک لیا. اسی نے گارڈز کو حکم دیا، اس کی تلاشی لو اچھی طرح. گارڈز نے ہماری تلاشی یوں لی کہ ہمارے پاس کوئی سوئی بھی ہوتی تو چھپی نہ رہتی. انہیں باہر لے کر چلو، میں نے بتاؤں گا کہ میرے کیمپ میں گڑبڑ کرنے کا نتیجہ کیا نکل سکتا ہے. ڈان نے غرا کر کہا، تم ان کے ساتھ کچھ نہیں کرو گے ڈان، اب ان کا معاملہ کونسل کے سامنے جائے گا. جان گرے نے سختی سے کہا، بھاڑ میں گئی کونسل. ڈان نے بھنا کر کہا. وہ خاصا مایوس نظر آ رہا تھا. اس نے گارڈز کو حکم دیا کہ ہمیں واپس سیل میں بند کر دیا جائے. اسی دوران میں گارڈ سیل کے 1-1 انچ کی تلاشی لے چکے تھے. پستول کہاں سے ہے تمہارے پاس؟ جان نے مجھے گھورتے ہوئے پوچھا. میں جہاز سے ہی ساتھ لایا تھا. راستے میں کسی نے تلاشی کی زحمت گوارا نہیں کی، لہٰذا پستول میرے پاس رہا اور مجھے پاگل کتے نے کاٹا تھا کہ پستول از خود حوالے کر دیتا تمہارے. افسوس کہ میں اس سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکا. پر تم نے کوشش تو کی تھی. میرا شکریہ ادا کرو کہ میں تمہیں اب بھی بچا رہا ہوں. شیطان کا کسی حال میں بھی شکریہ ادا نہیں کیا جا سکتا.
चाहे वो कुछ भी करे। बको मत, जल्द तुम्हारा फैसला हो जाएगा जब तुमको जजीरे की अदालत के सामने पेश किया जाएगा। मैं ऐसी किसी अदालत को नहीं मानता। तुम लोग सिर्फ दहशतगर्द हो। तुम्हें कोई हक नहीं कि किसी पर मुकदमा चलाकर उसे सजा दो। अपने मकरू अज़ाइम पर खुशनुमा पर्दे मत डालो। अचानक डियर डॉन ने मुझे घूंसा मारा। मुझे इसकी तवक्को नहीं थी, इसलिए मैं धोखा खा गया। हाथ बेहद जानदार था। मेरा मुंह घूम गया। मुझे अपने मुंह में खून का जायका महसूस हुआ। फौरन ही 2 गार्ड्स ने मुझे बाजुओं में जकड़ लिया। डॉन ने अपनी हसरत निकालने के लिए मुझे मजीद घूंसे रसीद किए। खासतौर से उसके सीने पर मारे गए घूंसों ने मेरे लिए सांस लेना मुहाल कर दिया। जॉन ग्रे ने मदाखलत नहीं की। गालिबन वो चाहता था कि डॉन का गुस्सा भी किसी हद तक ठंडा हो जाए। उस वक्त वो मुझे बचाना चाहता था, लेकिन उसके बारे में मुझे कोई शुबा न था। उसके जहन में मेरे लिए जरूर कोई मंसूबा था, जो बहरहाल मेरे मफाद में नहीं था। ले जा उन कुत्तों को, डियर डॉन ने हाँफते हुए कहा। मोटापे और कसरत शराबनोशी ने उसे तबाह करके रख दिया था। इनका खाना और पानी बंद कर दो। गार्ड्स हमें धकेलते हुए लाए और सेल के अंदर धक्का दे दिया। मैं बिस्तर पर दीवार के साथ लगकर बैठा और गहरे सांस लेते हुए अपने दर्द पर काबू पाने की कोशिश करने लगा। मुझ पर शदीद नौयत की मायूसी तारी थी। इतनी बड़ी नाकामी के बाद ये मायूसी फितरी थी। मैं अहमद को मरने से बचा नहीं सका था। जरा सी अदम तवज्जो ने मुझे नाकाम कर दिया था। मैं जॉन ग्रे को मारने में भी नाकाम रहा था। जज्बात में आकर मैंने ना सिर्फ एक अच्छा मौका गवा दिया, बल्कि अपने वाहिद हथियार से भी महरूम हो गया था। मुझे कोई शुबा नहीं था कि अब मुझे इबरतनाक सजा दी जाएगी। मैंने कज़ाकों के खिलाफ 2 ऐसी कार्रवाइयाँ की थी जो इस जजीरे पर उनके इक़्तिदार के लिए चैलेंज की हैसियत रखती थी। एक कैदी की तरफ से ऐसी जसारत कोई हुकूमत बर्दाश्त नहीं करती। वो तो फिर भी कज़ाक थे। कमबख्त बचा हुआ पानी भी ले गए। उबैद ने खाली डब्बे की तरफ देखा। पानी को छोड़ो यार, मुझे तो अपनी आफियत खतरे में नजर आ रही है। तुम खामखा कनूती हो रहे। ऐसा करो, सो जाओ। जब उठोगे तो माइंड फ्रेश होगा और मायूसी के ख्यालात गायब हो चुके होंगे। उसने मशवरा दिया और खुद भी बिस्तर पर लेट गया। मेरा तजुर्बा है, अगर खाने पीने को ना मिले तो इंसान को सोकर वक्त गुजारना चाहिए। इस तरह भूख प्यास का एहसास कम होता है। सोकर हम वो वक्त गंवा देंगे जो इस मुसीबत से बचने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्त, मुसीबत से बचाव की कोई सूरत नजर नहीं आ रही। कम से कम फौरी तौर पर तो नजर नहीं आती। इसलिए बेहतर है कि परेशान होने के बजाय सोकर वक्त गुजार दो। जब वक्त आएगा तो देख लेंगे। मैं बिस्तर पर तराज हो गया। उबैद तो कुछ ही देर बाद खराटे लेने लगा था। सो तो मैं भी सकता था, लेकिन सोना नहीं चाहता था। मैं इन मामलात पर गौर करना चाहता था। ना जाने क्यों मुझे यकीन था कि जॉन ग्रे किसी खास वजह से मुझे जिस्मानी तौर पर नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता है। जब हम सफर कर रहे थे तो उसने मुझे अपने कैबिन में बुलाया था और ये बात कही थी कि वो मेरे माजी से वाकिफ है। उसने ये बात पूरे यकीन से कही थी। आखिर उसे कैसे मालूम हुआ कि मैं एक बेमाजी शख्स था। मेरा पस मंजर मायूसी धुंध आलू सुबह जैसा था। मेरे माजी में ऐसी क्या बात थी कि जॉन ग्रे जैसा शख्स उसमें दिलचस्पी ले रहा था, और मेरे ख्याल में उस दिलचस्पी की एक ही वजह हो सकती थी, यानी दौलत। अब मुझे अपनी जज्बातियत पर अफसोस हो रहा था। अगर मैं जरा सी समझदारी से काम लेता तो जॉन ग्रे से रियायतें हासिल कर सकता था। मैं इस जेल से निजात पा लेता। मेरे लिए हाथ पांव हिलाना तो मुमकिन होता। अब मैं कोठरी में कुछ भी नहीं कर सकता था।